अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज इस टॉपिक पे मैं आपसे बात करने लगा हूँ। ये कबूतर की बीमारी से मुतल्लिक है। इसे इंग्लिश में वोमिटिंग कहते हैं और उर्दू में हम इसको उल्टी करना, या जो भी कबूतर ने खाया होता है वो उसको मतलब वो गुलश देता है, बाहर निकाल देता है, वो उसको हज़म नहीं कर पाता। तो उसके आगे मैंने पॉइंट्स बनाए हैं। उसमें पहली है एहतियात है, देसी इलाज है, इलम है, सिरप आपने कौन कौन से इस्तेमाल करने हैं, टोटका आपको एक लास्ट में मैं बताऊँगा। तो सबसे पहले आते हैं इलम की तरफ, ठीक है कि इलम की बात क्या है। इलम की बात ये है कि जब भी आपका कबूतर पहली दफ़ा वोमिटिंग करे तो आप समझ जाएं कि आपके कबूतरों में वायरस का अटैक हो चुका है। तो आपने फ़ौरन से उसके जो भी सिम्टम्स आपने देखने हैं, पहली सिम्टम्स आपके पास शो हो गई है, ठीक है। यानी उसका नेक्स्ट ये होता है कि कबूतर पहले वो गुलछता है, उसके बाद वो उसके आगे उसके पोट का मसला बनता है, वो सब्ज़ बीठें करता है, फिर झुम मारता है, दाना नहीं खाता, और आखिर में अल्लाह ना करे वो मौत तक भी पहुंच जाता है। तो सबसे पहले आते हैं इलम की। ये मैंने आपको बात बता दी, ठीक है, कि आपका कबूतर ये उल्टी करता जाए तो आपने समझ जाना है कि इसका मैंने फ़ौरन से इलाज करना है, वरना ये रानी खेत में भी जा सकता है। तो इसमें आप वैक्सीन वगैरह कर सकते हैं, जो भी आपकी एहतियाती तदाबीर है। तो चलते हैं पहले इलाज की तरफ, जो है कि देसी इलाज है। 10 यानी सेकंड नंबर का जो पॉइंट है देसी इलाज का, 10 अदद छुहारे आपने लेने हैं, ठीक है, 1 अदद सब्ज़ हरीट लेनी है आपने, और तीसरे नंबर पे है 10 अदद लौंग, ठीक है, 1 लीटर सादा पानी ले लेना है। ये 4 चीज़ें होंगी, सबको कूट के इस पानी में डाल लें और हल्की आंच पे इसको उबालें। जब पानी 1 पाव रह जाए, यानी 1 लीटर था तो 250 ग्राम रह जाए, 1 पाव रह जाए, तो आपने इसको छान के पहले दिन, ये मेरी बात आप गौर से सुन लें, पहले दिन आपने इस पानी को खालस देना है कबूतर को। यानी आपने कोई सादा पानी और मिक्स नहीं करना। ये जो काढ़ा सा बनाया आपने कबूतर को 10 सीसी बच्चे को दे दें, बड़ा कबूतर है तो 15 सीसी दे दें। और दूसरे दिन ये अगर बच्चा है तो उसको आपने 10 सीसी दिया है तो 10 सीसी में आपने 5 सीसी सादा पानी, यानी पहले दिन काढ़ा बिल्कुल खालस दिया, दूसरे दिन आपने उसी काढ़े को आपने उसके साथ सादा पानी मिक्स कर लेना, यानी थोड़ा सा पतला कर। अगर 15 सीसी दिया है बड़े कबूतर को तो आप लगा लें कि 7.5 सीसी 8 सीसी आप सादा पानी मिक्स कर लें, ठीक है। तो इस हवाले से आप 3-4 दिन करें, इंशाल्लाह ये देसी इलाज बहुत इफ़ेक्टिव है। इसमें आपका क्या होगा कि 1-2 दिन में आपका कबूतर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब आते हैं हम तीसरे इलाज की तरफ, जो कि सिरप का है, ठीक है। यानी अगर आप ये चीज़ें नहीं करना चाहते तो आप सिरप वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें मैं आपको 2-3 सिरप बताऊंगा, जो आपको अवेलेबल हो आप यूज़ करें, इंशाल्लाह वो काम करेगा। पहले नंबर पे सिरप का नाम है, मैं स्पेलिंग भी बता दूंगा, ग्रेविनेट, GRAVINATE, ग्रेविनेट सिरप। 1 लीटर पानी में 1 ढक्कन या 1.5 ढक्कन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह एक लिव 52 के नाम से आता है, LIV52, LIV 5 और 2, ठीक है। इसको लिव 52 के नाम से इसका मतलब ये मशहूर है, ठीक है। या आप 2 लीटर पानी में 2 ढक्कन इस्तेमाल कर सकते हैं 3 दिन, इंशाल्लाह इससे भी आपका कबूतर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब आपको मैं वो सिरप बताता हूँ जो बिल्कुल कॉमन है, जो आपको बआसानी मिल जाएंगे। मतलब ये अगर सिरप आपको नहीं मिल रहा लिव 52 या ग्रेविनेट, तो आप नोविडेट या फ्लैजल भी ले सकते हैं। इन दोनों की सेम ही मतलब है इस्तेमाल का तरीका, वो मैं आपको बताता हूँ कि नोविडेट है या आपके पास फ्लैजल है। आपने 1 लीटर पानी में 1 ढक्कन या 1.5 ढक्कन आपने इस्तेमाल करना है। 2 लीटर पानी है तो 2 ढक्कन सुबह शाम इस्तेमाल करें, इससे भी मतलब इंशाल्लाह आपको अफाका होगा। इसी तरह ये हम दही का पानी में इस्तेमाल कर सकते हैं कि 1 सीसी अगर हमने दही का पानी लिया तो 4 सीसी हम सादा पानी लेकर कबूतर को देंगे, इंशाल्लाह उससे भी मतलब उसका अफाका हो सकता है। लेकिन एक चीज़ आपने समझनी है कि आपको मैं ये एहतियातें भी बता रहा हूँ, इलम भी बता रहा हूँ, इलाज भी बता रहा हूँ, देसी इलाज भी बता रहा हूँ। अब होता क्या है कि कई दफ़ा हमें जो सिम्टम्स वाली मतलब आगे आ रही होती है ना, उसमें हमें समझने में प्रॉब्लम आ रही होती है। तो इसलिए ये जितनी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, एक तो ये सहूलत है कि अगर आपको पास एक चीज़ नहीं है तो दूसरी चीज़ इस्तेमाल कर लें। इसी तरह अगर आपका खुदा न खास्ता अगर वो इस स्टेज पे पहुंच गया कि उसको 2-3 दिन हो गए हैं, तो हो सकता है वो देसी इलाज से ना ठीक हो सकता है वो सिर्फ दही से ठीक ना हो। तो आपने क्या करना है
کہ آپ نے دوسرا طریقہ علاج جو ہے وہ اپنا لینا ہے. اب آپ کہیں گے کہ یہ طریقے آپ پھر بتا کیوں رہے ہیں؟ جس طرح ہمیں کوئی بھی بخار ہوتا ہے یا فیور ہوتا ہے تو ہم ایک ڈاکٹر سے دوائی لیتے ہیں, اس سے ہم ٹھیک نہیں ہوتے تو دوسری اس کی میڈیسن چینج کرتے ہیں یا میڈیسن کی ڈوز چینج کرتے ہیں. تو اسی طرح یہ کبوتروں میں بھی یہ چیز آپ نے کرنی ہے. اس میں یہ نہیں ہے کہ میں کوئی آپ کو احتیاط یا علاج بتا رہا ہوں تو وہ ٹھیک نہیں ہے. ہو سکتا ہے وہ ابتدائی ہو, اس کی سمٹمز آپ نے دیکھ لی ہیں, فوراً سے آپ نے دہی کا پانی دیں تو وہ آپ کا ٹھیک ہو جائے. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کو 3-4 دن ہو گیا تو سیرپ دیں گے یا اس کی دیسی علاج کریں گے تب جا کے وہ ٹھیک ہوگا. تو کوانٹٹی اور جو اس کی ٹائمنگ ہے وہ سیم آپ نے رکھنی ہے, ٹھیک ہے. لیکن آپ نے یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے جو میں بار بار کہہ رہا ہوں, میرا مقصد یہ ہے کہ آپ کا پرندہ ضائع نہ ہو. تو اس میں کیا چیز ہے کہ آپ نے دیکھ لینا ہے کہ آپ نے دیسی علاج کیا ہے یا احتیاط کی ہے یا کوئی بھی اس کا سیرپ وغیرہ استعمال کیا, تو پہلے 1-8 دن میں ہی آپ کو پتہ لگ جائے گا یہ اس کے اوپر اثر انداز ہو رہا ہے, یہ اس پہ احتیاط جو ہے یہ اس کے لیے افیکٹو ثابت ہو رہی ہے یا نہیں. اگر نہیں ہو رہی تو آپ نے وہ اس کو چینج کر لینا. اور اسی لیے میں آپ کو 3-4 اپنی ایک ہی ویڈیو میں یہ چیزیں بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو اسی طرح ایک کالک ڈراپ آتا ہے, یہ بھی بہت اچھا ہے, اس کو بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ 1 قطرہ 1 cc میں ڈالا جاتا ہے, 10 قطرے 10 cc پانی میں ڈال کے آپ کبوتر کو دیں. یہ بھی عام میڈیکل سٹور سے آپ کو مل جائے گا, یہ بھی بہت اچھا ہوتا ہے, یہ بھی انشاءاللہ کام ضرور کرے گا. یہ سیرپ ہو گیا. اب آتے ہیں ٹوٹکے کی طرف. ٹوٹکا یہ ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ سبز مرچ, جو آپ کا کبوتر بالکل الٹی نہیں روک رہا, یہ نہیں کہ آپ پہلے دن ہی اس کو یہ مطلب مرچ وغیرہ دیں یا اس طرح کا سلسلہ کریں. اس میں ٹوٹکا یہ ہے کہ آپ نے کبوتر کے لیے 1 عدد مرچ لے لینی ہے, سبز مرچ, ٹھیک ہے. اس کو ہلکا ہلکا کوٹ لینا ہے, ٹھیک ہے. اس کے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ 2-3 قطرے آپ کو مل جائیں گے, ٹھیک ہے. 2-3 آپ نے قطرے لینے ہیں, ٹھیک ہے. مطلب قطرے آپ کیسے لیں گے؟ ہلکی ہلکی مرچ کو کوٹ لینا ہون دستہ میں, اس کو کسی کپڑے میں ڈال کے اس کو آپ دبائیں گے نا, تو وہ آپ کو کسی سرنج میں یا کسی بھی سپون کے اوپر یا کسی بھی برتن میں آپ کو 3-4 قطرے بآسانی مل جائیں گے, ٹھیک ہے. تازہ جو سبز مرچ ہوتی ہے, آپ نے وہ قطرے لے لینے ہیں. ان قطروں کو کسی ڈراپ میں ڈال لیں یا ڈائریکٹ ہی آپ کبوتر کو 2-3 قطرے دیں. انشاءاللہ فوراً آپ کی وہ جو یہ ٹوٹکا ایسا ہے کہ آپ نے یعنی آپ کا کبوتر الٹی نہیں روک رہا, تو آپ کا کبوتر فوراً سے وہ 10-20 منٹ کے اندر ہی وہ الٹی روک جائے گا. لیکن آپ کوشش کریں کہ احتیاط کریں, اس کے بعد جو باقی علاج ہیں. لیکن اگر آپ دیکھتے ہیں کہ بالکل الٹی نہیں روک رہا, تو آپ یہ ایون کہ یہ انسانوں کے اوپر بھی استعمال ہوتا ہے کہ اگر انسان یا کوئی بھی آدمی اس چیز کو نہیں کر رہا کہ الٹی اس کو بار بار آ رہی ہے, تو آپ اس کو یہ مرچ کا جو پانی ہے 1-2 قطرے آپ دیں تو وہ فوراً سے وہ ٹھیک ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ہی ایک اور چیز میں آپ کو ایک اور دیسی علاج میں بتاتا چلوں کہ 4 عدد پودینے کے پتے آپ نے لینے ہیں, 2 عدد کالی مرچیں لیں, ان کو اچھی طرح رگڑ لیں, 10 cc پانی میں ان کو چھان کے ڈال کے آپ یہ کبوتر کو دیں. اس سے بھی آپ کا کبوتر فوراً ٹھیک ہو جائے گا, ٹھیک ہے. یہ اتنی ساری چیزیں بتانے کا مقصد کیا ہے کہ آپ کے پاس آپ نے پہلے دن ہی دیکھ لیا, تو ان میں سے آپ کوئی بھی چیز جو دیسی ہے آپ کے گھر میں موجود ہے آپ کریں گے, انشاءاللہ کبوتر وہیں پہ ٹھیک ہو. اگر خدا نخواستہ آپ دیکھتے ہیں کہ صبح آپ نے یہ چیز دی, کبوتر کو شام تک اثر انداز نہیں ہوا, یا رات کو دی ہے تو صبح تک ٹھیک نہیں ہوا, تو آپ نے صبح دوسری میری یہ جو میں نے سیرپ وغیرہ بتائے ہیں یا احتیاطی چیزیں بتائی ہیں وہ آپ نے کر لینی ہے. کسی ایک چیز پہ نہیں بیٹھے رہنا. مقصد پھر میں کہوں گا یہی ہے ہمارا کہ کبوتر کی جان ضائع نہ ہو, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.